जम्मू कश्मीर नेशनल इंडिपेंडेंस अलायंस में वाइस चेयरमैन साहब जनाब सरदार अमजद यूसुफ साहब की कि वो क्षण अपने ख्याल आज़ाद करें। बहुत शुक्रिया चेयरमैन JK नई। इससे पहले बहुत सारी गुफ्तगू हुई मगर हमारी जो अलायंस है उसका किसी ने शुक्रिया भी नहीं अदा किया कि आपने आया हूँ बैठे नहीं मैंने किया था, आपने सुना नहीं है। आपने इस तरह मतलब नाम लिया मगर एक वो है मैंने शुक्रिया अदा किया और अभी कायदीन रहते हैं वो करेंगे। शफीक साहब ने तो हमारा नाम ही चेंज कर दिया। तो इस दिन के हवाले से मैं सबसे पहले जनाब शौकत मकबूल भट्ट साहब से ताज़ीब करूँगा इनके ख़ानदान से उनके जो भी लवाकिन हैं कि वो एक कौमी शख्सियत तो थे मगर एक ख़ानदान एक फ़र्द किसी ख़ानदान के फ़र्द भी थे। तो हमें जब ये नज़र आते हैं तो हमें हमेशा ये एहसास होता है कि इन्होंने वो बाप के बगैर जो ज़िंदगी होती है वो कितनी मुश्किल होती है और किस तरह उसको आदमी काटता है। तो दूसरी जो बात यहाँ पे हुई कि उनका जस्ते खाकी के हवाले से कि उनकी डेड बॉडी को यहाँ लाया जाए, तो मैं तो ज़ाती तौर पे समझता हूँ कि वो वहीं ठीक है। अगर आ भी गए तो हमने कौन सा क्या करना, हम शायद इस चीज़ पे लड़ना शुरू हो जाएंगे हमने उनको रखना कहाँ है और किस किस फिरके का उनको बनाना है। फिर उनको एक नाम दे के हमें उनको उससे बेहतर है कि वो किसी फिरके से हों, इससे है कि वो वहीं पे हैं और हम लोग इस सेंस में और इस गुफ्तगू में हर साल हम इकट्ठे होते हैं, पूरे लोग इकट्ठे होकर उनके लिए आवाज़ उठाते हैं। दूसरी हमारी पार्टी की तरफ से हमने पहले भी ऑफर की थी मगर जब इंसान मर जाता है तो वो किसी लोगों से उसका रिलेशन कट जाता है, मगर वो एक फैमिली जो होती है बॉडी डेड बॉडी के हवाले रिमेंड्स के हवाले से वो उनकी फैमिली जो है वो क्लेम कर सकती है और वही उनके जायज़ वारिस हैं, वही क्लेम कर सकते हैं। हम तो कह तो सकते हैं मगर हमने ऑलवेज कहा कि अगर कोई पटिशन करनी है, कोई इस पर मूवमेंट करनी है, उस पर जो खर्चा होगा जो कुछ होगा उसमें हमारी पार्टी फुली सपोर्ट करेगी और हमारी पार्टी जो है वो उसमें कंट्रीब्यूट करेगी जो भी होगा। एक तरफ से तो हम लोगों ने मकबूल भट्ट साहब को ये साबित किया कि वो कौमी हीरो हैं, वो शहीद हुए, वो वतन की ये लड़ते हुए उन्होंने अपनी जान दे दी, उनको ब्रूटली वहाँ शहीद कर दिया गया। मगर हमने पिछले दिनों सोशल मीडिया में आप देखें या जैसे प्रिंट मीडिया में भी देखें तो कुछ लोगों ने कहा कि ये जो वो कौन से लोग हैं, महाराजा प्रस्त हैं, एक तरफ तो महाराजा प्रस्त हैं और दूसरी तरफ वो मकबूल भट्ट को आइडियलाइज करते हैं। तो उन्होंने एक पूरा लोगों के सोसाइटी के पोर्शन का, कश्मीरियों के सोसाइटी पूरे पोर्शन को एक जगह से उन्होंने मकबूल भट्ट और उनसे काट दिया। अगर हम रियासत का तजिया करें तो 1846 में जो रियासत बनी वो एक मायदे के तहत बनी और उसे कहते हैं मायदे अमृतसर। उससे पहले तो मेरे दोस्तों ने कहा कि 5000 साल ये मुमलिकत रही, वही होगी, कभी बनी होगी, कभी बढ़ गई होगी, कभी अब्टाबाद भी उसमें हुआ होगा, कभी मानसेरा भी उसमें हुआ होगा, मगर वो कोई बाकायदा रियासत नहीं थी। जो नेशन स्टेट का जो आइडिया ये उसी मायदे से आया जो 16 मार्च 1846 में इस रियासत का वजूद बना। हम अपने कॉन्सेप्ट को क्लियर करना बहुत जरूरी है। अगर जब तक हमारे कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होंगे तो रियासत जिस शख्सियत ने बनाई कि वो मुसलमान नहीं था, असल में एक्चुअल जो प्रॉब्लम हुआ, हम तो इसलिए उसका नाम लेते हुए कि हमारे रियासत का बानी गुलाब सिंह जिसने पहली दफा ये रियासत बनाई, उसी रियासत के 84-88 हजार मरबा मील जो भी हैं वही क्लेम मकबूल भट्ट साहब ने किया कि हमें वो रियासत चाहिए जो 1846 को एक मायदे के तहत फलां आदमी ने बनाई। मगर हमें ये कहा जाता है कि आप लोग महाराजा प्रस्त हैं। हम क्यों महाराजा प्रस्त न हो? हम उस महाराजा को सलाम सुर्ख सलाम हमें उसका दिन बनाना चाहिए। हमें जैसे हम भट्ट साहब का दिन बनाते हैं हमें उसका भी दिन बनाना चाहिए कि उसने हमें एक रियासत बना के दी। हमारा आज तक किसी ये कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं हुआ कि और फिर कहते हैं कि हमारे फलां पहले नेशनलिस्ट लीडर थे, फलां हमारा नेशनलिस्ट लीडर था। मगर आपने नहीं देखा कि जब हिंदुस्तान और पाकिस्तान दो रियासतें बनी
تو کس نے پہلی دفعہ کہا کہ ہم کشمیر کو نہ ہندوستان میں شامل کریں گے نہ پاکستان میں؟ آخری مہاراجا جو تھا ہمارا وہ اس نے نیشنلزم کی بنیاد رکھی، اس جو نیا جدید نیشنلزم اس کی بنیاد رکھی انہوں نے، اور ہم اس پہ بھی خاموش ہیں کہ وہ بھی مسلمان نہیں تھا۔ اب ہندوستان جیسے ریاست سے تو ہم نہیں چھوڑا سکتے کشمیر کو، ہم کیا کریں گے؟ یہ وہ مسلح جدید تھا تو وہ دور گیا۔ اب ہمیں اور لوگوں کو مروانے کے بجائے ہمیں یہ کہنا چاہیے کہ پیس ہونا چاہیے اس ریجن میں، وہاں امن ہونا چاہیے، وہاں لوگوں کو لڑنے مرنے سے بچانا ہوگا۔ اگر لوگ مر گئے تو ہم ریاست کو لے کے کیا کریں گے؟ ہم نے لوگوں کو ہی مروا دیں گے تو پھر ہمیں ریاست ہمارے کس کام کی ہے؟ ہمیں وہاں پیس کی جو قوتیں ہیں جو پیس چاہتی ہیں، جو امن چاہتی ہیں، ہمیں ان کا ساتھ دینا چاہیے، ہمیں پیس والے لوگوں سے بیٹھنا چاہیے۔ اور ہمیں آج دیکھیں کہ اس پوری دنیا میں اس آدمی کو ٹیررسٹ کہا جاتا ہے جو اگر بندوق اور مسلح ہو کے لڑنے، آپ یہ کہیں کہ ہمارا حق ہے، مگر ہمارا حق اس حد تک نہیں گیا کہ ہم اپنی ریاست کو بچانے کے لیے ہم مسلح ہو جائیں اور مسلح جدید شروع کر دیں۔ ہم اس کو کسی صورت میں ہم کہتے ہیں کہ وہاں لوگوں کو امن سے رہنے دیا جائے، لوگوں کی بنیادی ضرورتیں پوری ہونی چاہیے، لوگوں کے بنیادی مسائل حل ہونے چاہیے، لوگوں کو بنیادی ایجوکیشن کا حق ہونا چاہیے، وہاں کے رہنے والے لوگوں کو صاف پانی پینے کا ملنا چاہیے، تو ہاسپٹل میں جو ہے تو ان کو میڈیکل کی سہولت ہونی چاہیے، وہاں پہ اگر بچہ پیدا ہو تو وہ باہر نہیں جائے، وہ اسکول میں جائے، اس کو حق ہونا چاہیے۔ یہ ہماری بنیادی مطالبات ہونے چاہیے۔ ریاست آزاد ہونا ایک باندھ کا عمل ہے، ریاست بننا، ری یونائٹڈ ہونا، اور پھر گلگت کے لوگوں سے آپ کا ملنا، جموں والوں سے ملنا، جو کوئی ہندو ہے، کوئی بدھ ہے، کوئی ڈوگرا ہے، مگر آپ کو ریاست کے اندر وحدت کی بحالی سے پہلے لوگوں کے بنیادی حق لینا ضروری ہے، اور لوگوں کو حقوق ملیں گے، لوگوں کو تعلیم ملے گی، وہ باشعور ہوں گے تو وہ اپنے حق کے لیے لڑیں گے۔ اگر ان کے پاس شعور ہی نہیں ہے کہ ہمیں لڑنا کیسے ہے، آج تک جو ہم نے لڑائی لڑی، ہم کہتے ہیں کہ ہم نے وہ 100 آدمی ادھر سے بھیج دیا، 300 آدمی دعوے دار ہیں کہ جی ہم نے بھیج دیا، مگر ان 300 ان 200 جو لوگ اس طرف گئے، انہوں نے جا کے کیا کیا؟ اپنے بچہ ہی مارے گئے، پاچھوٹ کے لوگ مارے گئے، راولا کوٹ کے لوگ مارے گئے، میرپور کے لوگ مارے گئے، کوٹلی کے لوگ مارے گئے۔ اس سے کیا ملا کشمیر میں؟ آج 1 انچ زمین آپ نے وہاں سے لے لی، ہندوستان نے 1 منٹ میں ٹیبل ٹرن کر لیا، ہم کوئی روک سکے اس کو؟ مسئلہ جہاں بھی آپ ہیں، جہاں بھی کھڑے ہیں، کبھی کسی نے یہاں پچھلے 10 سالوں سے یہاں یہ جو منگلہ کی اپریزنگ کرتے ہیں اس بات کی کہ پاکستان منگلہ کی اپریزنگ کیوں کر رہا ہے؟ ہمارے قبریں وہاں ڈبو دی ہیں انہوں نے، ہمارے شہر ڈوب گئے، ہمارے مظفر آباد کو، کل آپ کے سامنے مظفر آباد بننا شروع ہو گیا ہے، وہاں انہوں نے پانی کا رخ موڑ دیا ہے، وہاں پانی لوگوں کے پاس سے ختم ہو گیا جو اوپر پہاڑوں پہ رہتے تھے، ہم کوئی آواز نہیں اٹھاتے۔ ہمیں آواز اٹھانی چاہیے اس اقدام کی جو ریاست مدینہ نے ہمارے ساتھ جاری رکھی ہوئی ہے۔ ہمیں روکنا پڑے گا ان کو کہ یہ ہمارے بنیادی حقوق ہیں اور جو ہمیں ملنے چاہیے، آج کی 21ویں صدی میں ہمیں یہ ملنے چاہیے۔ تو میں اپنے الائنس کی طرف سے آپ تمام لوگوں کو ویلکم کرتا ہوں، تمام جو یہاں پہ آئے دوست، آپ کا بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ۔ بہت شکریہ۔